आ रही है, हाय कादर कदीर कौन है, अरे शायद कादर कदीर है तू, जो चाहे सो करके दिखा देना, पानी उत्ते जमीन खलियार देना, थमा बाजा समान ठिका देना, कोई आगे दा भोरा लैन तुरदा, तो पैगंबरी कर अता देना, मैं कुर्बान जा तेरिया कुदरता तू, कदी इयो जे चक्कर चला देना, हजरत मरियम दी करण सफाई बदले, हजरत ईसा नु बोलन सिखा देना, बच्चे जमदे कदी नहीं बोल देने, पर तो ऐसे भी डो ढुका देना, हजरत यूसुफ से जदो बहुतान लग दे, उन्हां दी अहल दा बंदा बुला देना, माई आयशा से जदो बहुतान लग दे, उदो आप शहादत चा देना, बड़े बड़े जो तोड़ गुरूर देना, आकड़ खावा दी आकड़ गवा देना, करुण काफिर नु सने खजाने आ दे, तो बेच जमीन तन सा देना, अबरा काफिर बैतुल्ला नु ढौण आया, अबाबीला नु कब सुना देना, ओ चूजे यु ककरा गिरां देने, पर जो उन्ना दे बंब बना देना, अगर हाथी नु मारना होवे मकसद, ओ दे सुंड ते कीड़ी लड़ा देना, भला हाथी ते कीड़ी दी की निस्बत, अपने कुदरत दे मंदर भी खा देना, ना पुछण ते आ ना पूछे कि किसानी दा लगा देना, अगर पूछण से आम ते पल अंदर नानी सुने याद करा देना, अगर पूछण से आम ते पल अंदर नानी सुने याद करा देना, जिस दरिया तो मूसा नु पार करना, ओदे विच फिरौन डुबा देना, किसे किसम दा खौफ ना डर, तैनू अपनी पैदा ही कर रजा देना, तेरी सिफत दे मालिक मुकनी नहीं, बलोच अपनी गल मुका मुका देवा के नहीं मुकानी, तो जो क्रिया तो जो लकड़ी सिद्धि करण वाला कौन है, लकड़ी किधर नहीं गई, बेड़ी तरह तरदी जा रही है, ओ बंदा जे ओ भी खपिया खला से सारा दिन उड़ीक उड़ीके ठंडा जसा होंदा निकलिया से ठंडा जसा, लेकिन बंदा हा मजबूत, उन्हें आख्या पैसे नहीं आए, और लकड़ी रड़ी आ रही है, कल दा घर दा बालन मुक्या होया, वो तो गैस नहीं होंगे गैस बस आखिया बालन मुक्या होया, चलो वाह वाह निगर लकड़ी है, चोर सोहनी लकड़ी है, उन्हें मोडे तो रखी तो टुर पिया, कोई गल नहीं अल्लाह ता गवाह ते ज़ामिन है, मैं ता रब दियां कदरां कीतियां, जे उन्हें नहीं कीतियां ते जन्नत है ना, जन्नत है ना, उस मोनों कोई नहीं ना, क्या तुम पढ़ते हो बाहर तो बिछाओ बड़े खले हो, उच्ची बोलो असल इस गली दे अंदर मैनू पंज छे वारी आना चाहिए मोड़े ट्रेन से ट्रेन होना जे ना नहीं तो जो क्रिया है ओ ठंडा जैसा भर के बीवी भी कोई त्रकड़ी है ओ आखेगी ले ले कर जा चाहिए ये लकड़ी ओ आंदा मिल गई कर दा अगे कर दा तो नहीं मिलया लकड़ी मिली है एक सिक्के दी भी नहीं आपा दित्ते हैं हजार सिक्का सोने दा बस ऐवें हार रखते ना तो डिगदा बना फिरना बड़ी उस बोलियां मारियां इंशाल्लाह कुपत्ती सवाणी किसे नु ना दा तुहाडे इलाके दे अंदर सही होणगी कोई भी नहीं ये सारियां सूफी सना उल्ला दी लड़ी चुड़नी है क्योंकि मैं बच के भी जाना है ना तुहानू ए ई होणगा मौलवी भी नहीं लभणा जिहड़ा तुहानू नेक वली अल्लाह बणांदा जावे तो जो ओ तजां दे सने पट लै ते आंदी ये लकड़ी ले आया है तेनों तो गलिया सी कर जा लवेण ये तो एक सिक्के दी भी नहीं ओ आंदा चुप कर अल्लाह चंगिया करेगा ला तकना तू मेरे रहमत अल्लाह ਤੇ ਨਾ ਉਮੀਦੀਆਂ ਕਾਫਿਰ ਨੂੰ ਹੁੰਦੀਆਂ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਤੇ ਮੋਮਨਾਂ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਉਹ ਆਂਦਾ ਚੰਗੀਆਂ ਕਰੇਗਾ ਆਉਂਦਾ ਪਿੱਪਣੀ ਵੀ ਨਾ ਤੱਪੀ ਇੰਨੇ ਪੈਸੇ ਮੇਰੇ ਮਰ ਗਏ ਸਵਾਣੀ ਨੂੰ ਬੜੀਆਂ ਟੈਨਸ਼ਨ ਲੱਗੀ ਖਰੀ ਔਰਤ ਵੀ ਫਰੀ
आने भेड़ भेड़ जड़े काट लै ते पे मक्खी में मक्खी बहुए ओ आंदा चुप कर हण ता मेरे ही ते अल्लाह दे रात लुठी गण ते कोई गल नहीं अल्लाह चंगिया करेगा। ए जुमला बोलिया आदा लड़ना परसों का बालन मुखिया मैं तेन बालन बना छड़ बालना नू उन्हें क्या कुआड़ा दे कुआड़ा दिता जदों लकड़ियां नू पाड़न लग्या लकड़ियां दे टुकड़े आवन लगे छण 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 निकलदे पैण सिक्के उच्ची बोल हाथ खड़ा करके बोल आवाज नाल बोल प्यार नाल बोल उस लकड़ी ने पुट्ठा भी होवन नहीं दिता ते किसे होर दे काबू भी चढ़न नहीं दिती उन्नू पुछाई गई जदों सारे गिण लै विचों इक परची निकली यार मैं खड़ा तां रहा पर मैनूं बेड़ी नहीं लभी आई जे तैनूं मिल जाए ते दुआ दे देना अजे भी मस नहीं सुभान अल्लाह मर चाहिदा खबालवा तुहानूं उच्ची बोलो ओ अगले दिन फिर परेशान बीवियां दी है उंदी बीवी चंगी आई है थोड़ी जी नहीं चंगी आई ओ आंदी हुण की हो गया अगे लकड़ी च तापा छड़े आन अल्लाह ने पूछा भी दिते होणगे शायद मैं जो रब नू सामने बनाया होर सिक्के ले ले हजार नायब सदर साहब आ वेख लो आए जे बंदा असल कदरदान अल्लाह ओ आंदा एक हजार होर दे सके ते मैं जाना चाहना मैनू आज तबेड़ी मिलेगी मैं शक मिटाना चाहना शक तुम्हें मिटना चाहिए शक पै जाए शक मिटाना चाहिए शक पै जांदा है संडे दे बारे च कुर्बानियां ना कीतियां कर बकरा किता कर बच्छा किता कर जिद शक कोई नहीं ओ आंदा मैनू शक पै गया हजार दिनार फिर चुक लिया मेरी आ गई सुबह सवेरे सवेरे ओनू आंदा ओ अल्लाह दे नां ते मैनू माफ करी ओ आंदा की गलती कीती आई ओ आंदा कल आना सी ते मैं नहीं आया उच्ची बोलो मैं कल की करन आना या उस आख्या जान के मीसना बनया खलै जान के मकर कीती खलै आंदा कल की करना या आखे कल मैं तेनों पैसे देवने आन ते मैनू सवारी ना मिली बेड़ी ना मिली होया की के मैं अज आ गया वो भी रब दी कदरदान है वो भी अल्लाह दी कदर ईमान मजबूत है साढ़े वर्गा हों कभी लकड़ियों चु भी पैसे आए दे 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 मैं हूँ गिर लेना दे दे चलो तेनों गलती दी माफी दे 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 इंज ऐसा करना सी आंदा भाई जान पैसे पहुँच गए पर्ची पहुँच गई है घर का बालन भी पहुँच गया रब दे बन जाओगे तो रब थोड़ा बन जाएगा हाय हाय अल्लाह दे सोहने नबी कोल एक यहूदी आया ओ आंदा मैं मुसलमान भी होना कोई नहीं अल्लाह दे नां ते एक बकरी दे दे ऐ मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सोने मदनी पीर दा ना सुन के सोने मदनी पीर दा ना सुन के सौ रब दी सीना ठर जांदा
ਕਿਵੇਂ ਨਬੀ ਦੀ ਨਾਤ ਬਿਆਨ ਕਰਾਂ ਕਿਵੇਂ ਨਬੀ ਦੀ ਨਾਤ ਬਿਆਨ ਕਰਾਂ ਕਿਵੇਂ ਨਬੀ ਦੀ ਨਾਤ ਬਿਆਨ ਕਰਾਂ ਲੱਖ ਵਾਰ ਦਰੂਦ ਸਲਾਮ ਪੜਾਂ ਕਿਵੇਂ ਨਬੀ ਦੀ ਨਾਤ ਬਿਆਨ ਕਰਾਂ ਲੱਖ ਵਾਰ ਦਰੂਦ ਸਲਾਮ ਪੜਾਂ ਉਹਦੀ ਨਾਤ ਦੀ ਇੰਜ ਮਿਸਾਲ ਕਹਾਂ ਕਿਵੇਂ ਅੱਤੀ ਤੂੰ ਯੂਸਫ ਮੁੱਲ ਲਵਾ ਉਹਦੀ ਸ਼ਾਨ ਬੁਲੰਦ ਕਮਾਲੀ ਉਹਨੂੰ ਮਿਲਿਆ ਰੁਤਬਾ ਆਲੀਏ ਉਹਦਾ ਪੱਥਰਾਂ ਵੀ ਕਲਮਾ ਪੜਿਆ ਏ ਮੇਰਾ ਵੀ ਲੂਲੂ ਠਰ ਜਾਂਦਾ सोने मदनी पीर दा ना सुन के सौ रब दी सीना थर जांदा कैसा मेरा नबी है ओ यहूदी आंदा मैं मुसलमान भी होना कोई नहीं मैनू अल्लाह दे नां ते एक बकरी दे दे मेरे को बच्चे निके निके ते मेरे को पैसे कोई नहीं कि मैं दूध पिला सकां बाड़ा अल्लाह दे सोने नबी ने फरमाया ओ मेरे सियाबियो ओ मेरे परवानियो ओ मेरे दीवानियो जेड़ा पहाड़ा दे दरमियान दे अंदर बकरियां दा रेवण है ओ सारियां इंदे अगे ला दियो बल्कि एक सोटी भी दे दियो क्यों इंदे मुंह दे विचू अल्लाह दा नाम निकलिया है ते मां कदरुल्लाह हक्का कदरे की मैं अल्लाह की कदर करनी है जिम्मे कदर करने का हक है क्योंकि उस भी यतीम इतनिया शाना दे छड़ियां कि मैं 14 तबकों का सरदार ये शाना मैं रब ने दिखियां तो मैं रब की कदर ना करा मैं यहूदी नहीं वेखना मैं वेखना है तो मुँह च मेरे रब का ना निकलिया है आज कदर जो सानू कोई आखे ना मस्जिद नूं चंदा दिओ भाई पैसे बोझे दे हज़ार दे पांच हज़ार दे दत्थी बुढ़ी होई है पैसा मुसा बोझा ते मुड़ना कानी जिहा करके ना सब तो छोटा नोट कढेगा ये अल्लाह दी कदर प्यारे नबी ने फरमाया सारा बकरियां दा रेवड़ इनू दे दियो ते ओ भी लेके जा रहे है एवें दो कदम ही टुरिया आदा अशहदु अल्लाह इलाहा इल्लल्लाह या ਉਹ ਜਦੋਂ ਰੱਬ ਦੇ ਨਾਂ ਦੀਆਂ ਕਦਰਾਂ ਵੇਖਣੀਆਂ ਨੇ ਤੇ ਪਾਕ ਮੁਹੰਮਦ ਨੂੰ ਵੇਖ ਲਓ ਹਾਏ ਹਾਏ ਇਹ ਮੌਜੂ ਲੰਬਾ ਤਵੀਲ ਹੈ ਜੋ ਸੁਣਾਇਆ ਤੁਸੀਂ ਸੁਣਿਆ ਅੱਲਾਹ ਅਮਲ ਦੀ ਤੌਫੀਕ ਬਖਸ਼ੇ ਆਖਰ ਦਾ ਇੱਕ ਗੱਲ ਹੋਰ ਸੁਣ ਲਓ ਨਿੱਕੀ ਜੀ ਹਾਂ ਇੱਕ ਬੰਦੇ ਦੇ ਕੋਲ ਇੱਕ ਗਰੀਬ ਆਇਆ आदा यार मैं बहु गरीब हाँ तो तू बहु अमीर है समझ आ रही है कि नहीं तू बहु अमीर है बहु दमाना तू बड़ा अमीर है तो मैं बड़ा ही गरीब हाँ अल्लाह दे नाते मैनू कुछ अल्लाह दे नाते दे दे उन्हें काफी सारे पैसे दे छड़े काफी सारे ते खुश हो के गरीब आंदा है जज़ाक मुल्ला हो खैरा ओ आंदा है क्या बात है उन्हें फिर पैसे काफी सारे दे छड़े ते ओ आंदा माशा अल्लाह सुभान अल्लाह तुसी भी बोलो उन्हें फिर पैसे दे छड़े ओ आंदा है अल्हम्दुलिल्लाह उन्हें फिर पैसे दे छड़े ओ आंदा है
बहुत सोना सखी है कर दिती है सू कमाल जड़ा हसदा पिया सी सखी उसके हासे मुक गए जड़ा खुशी दे अंसू रो रहा सी अंसू बंद हो गए तो उन्हें मुंह मोड़ लिया तो कहिंदा जा चलो जा मैं तेनू वेखना भी नहीं चाहता वह आंदा होया की है वह आंदा मैं अल्लाह दियां तरीफां वास्ते ते रब दियां कदरां वास्ते तेनू पैसे पिया दिंदा सी जिवें हर पैसे तों बाद तू अल्लाह दी तरीफ पिया करना मैं अज तू बोली जांदा रब दियां तरीफां करदा जांदा सारा कुछ रब दे नां ते कुर्बान करके ते रब दियां कदरां करना चाहता सी तू तां मेरे जुलम कीता मेरी तारीफ करके ते मैं अपनी तारीफा वास्ते कभी रुपया भी किसी नूं दित्ता नहीं है। हाय हाय आज कोई देख के ना मुड़ फोटो बनांदन मुड़ फोटो बनांदन फिर कई कई बार बनांदन फिर वीडियो बनांदन फिर फिल्मा बनांदन ए जी सखी बड़ा है फिलान बड़ा है उन्हें मुंह मोड़ लिया कहिंदा जा चला जा आज जे तू अल्लाह दिया तरीफा दे जुमले बोलदा रहंदा मैं सारा माल दा वादा कर चुकिया सी अंदर मैं सारा लुटा देना मैं तो रब दिया कदरां दा वर सकिया अपनी तारीफ नहीं सीखी। बोलो मां कदरुल्लाह हारून रशीद एक बहुत बड़ा बादशाह होया बसरे दे विचों एक औरत टुरी उंदियां छे बेटियां सन किनियां छे ओ पहुंच गई बादशाह दे महल च महल नहीं सी कच्चा कच्ची चार दीवारी कच्चे कमरे कच्चा सेन ते विच एक दरमियाने खूही हुंदी आई उंदा दिल भैड़ा हो गया पे इस मैनू की देना है जेड़ा बादशाह दा अपना घर ही कच्चा है ते इन्ने मैनू की मतलब देना हाँ बड़ा मोमिन हो बंदा बादशाह हारून रशीद बादशाह बड़ा उच्चा गुजरे तुसी थकता गए उसो थोड़ी सुबान अल्लाह दस दी है तुसी वाकई थक गए हो अगे नहीं सी पता लग्या हुण लग गया बे वाकई थक गए हो मेरा ख्याल है तुसी सारे कल जुमा पढ़ाना या पढ़ना तो पढ़ाने वाले थक गए तो पढ़ाने वाला थके ही नहीं उच्ची उच्ची बोलो सुभान अल्लाह ना थकिया कर अल्लाह दे नाते थक जाओगे ओए ना थकिया कर। हजरत अली रजी अल्लाह तआला नो कितनिया दिनों दे बाद आटा आया है तिना रोटियां दा ते शहजादे हसन हुसैन वाह हुसैन शाह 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 हुसैन जाना देखे जन्नत च अपने घर बना गए जाना देखे जन्नत च अपने घर बना गए जाना देखे जन्नत अपने घर बना गए करबला दी सरजमीन ते किवें रब मना गए शाना सब वधा गए शाना सब वधा गए शाना सब वधा गए रुतबे आला पा गए वाह हुसैन शाह हुसैन वाह हुसैन शाह हुसैन वाह हुसैन उच्ची आवाज खड़ा कर वाह हुसैन शाह हुसैन लहरा के बोल वाह हुसैन शाह हुसैन वाह हुसैन। अगला जुमला बड़ा कमाल आ रहा है बहुत उच्ची सुभान अल्लाह देवी इंज ना कोई आखे बलोच आया सी वाबियां दा इनू ते हुसैन दा पता नहीं सी हाय किसे बंदे ने मेरे नबी दा हाथ वेखना है ते हुसैन दा हाथ वेख लो किसे ने मेरे नबी दा पैर वेखना है ते हुसैन दा पैर वेख लो ओ किसे ने मेरे नबी दा सीना वेखना है ते हुसैन दा सीना वेख लो किसे मेरे नबी दा चेहरा वेखना है ते इमामे हसन नु वेख लो वाह हुसैन शाह हुसैन वाह हुसैन शाह हुसैन वाह हुसैन शाह हुसैन वाह हुसैन शाह हुसैन।
फातिमा बनी बेटा मुर्तदा है, अम्मा फातिमा बनी बेटा मुर्तदा है, अम्मा फातिमा बनी बेटा मुर्तदा है, अम्मा फातिमा बनी बेटा मुर्तदा है, सैयद हुसैन नवासा मुस्तफा है, सैयद हसन नवासा मुस्तफा है, बोसे आका ने दिते, बोसे आका ने दिते, बोसे आका ने दिते, अपनी लब चुसा गए वाह हुसैन शाह हुसैन, वाह हुसैन शाह हुसैन। हजरत अली रजी अल्लाह अनु कई दिहाड़े हो गए, खाना कोई नहीं पकया, रोटी कोई नहीं पकी, निके निके पुल्ला तू नरम बच्चे बाप दे सामने मुकाबले च खड़े हो जाते, ओ मासूम बच्चे कई दिहाड़िया दे भुखे बच्चे साबर खेडे बच्चे आए, उन्होंने मां प्यो नू उफ भी नहीं आख्या, लेकिन चेहरे च कुरमा आ गए जिवें फुल गुलाब दा कुरमा आ जांदे। कदों आटा आया गिफ्ट, पहली रोटी पकी, अम्मा फातिमा राजी होई गई, अज मेरा लान खान गे कोल ही बैठे आन, बारो दरवाजा खड़किया, ओ प्यारा अली जल्दी कर अल्लाह दे नां ते एक रोटी दे दे, तेरे मुंहे ते मस्कीन आया। हजरत अली आदा ओ करमालिए मैं ते रब नाल वादे कर चुकिया, अली मैं आखे अल्लाह दुनिया दुकाना बेच दिए, दुनिया मकान बेच दिए, दुनिया पलाट बेच दिए, दुनिया गंदम बेच दिए, दुनिया मुंजी बेच दिए, दुनिया सोना चांदी बेच दिए, अल्लाह मैं जान बेच रहा तो तू मेरा खरीदार है, मैं तू जान मंगेगा, अली जान का कतरा आखिरी भी तेरे नाम से कुर्बान करेगा। अली कहना आसान है, अली बनना बड़ा मुश्किल है। लुक में आ रहे हैं लेकिन जवाब देंगा, तुझे तुझे और रोटी बाहर चली गई, बाल वेंदे पे रोटी मस्कीन चली गई, इनू अली आदन अल्लाह दा ना आया, अली आदा मैं ते जान भी दे सकना, ए फातिमा तू रोटी नहीं दे सकनी है, फातिमा दी है नहीं नहीं रोटी की देनी है, मेरा बाप ते सब कुछ अल्लाह दे नाम ते दे दंदा सी, सखी बाप दी सखी बेटी ते अली भी सखी, फातिमा सखी आए ते नबी पाक सखी, तुझे चाहिदी है और रोटी दूसरी पक्की है, मारू आवाज आ गई, ओए अली जी तेरे मुंह ते एक यतीम आया है। अली रो पिया आदा दे दे रोटी फातिमा, मेरे बच्चों की खैर है, तेरे बाबे ने किया सी, मेरे आका ने किया सी, जेड़ा यतीमा नूं रोटी खवाएगा वह इस तरह जन्नत मिल के नबी पाक नाल जाएगा, ते मैनूं जन्नत चाहीदी है, मैनूं रोटियां नहीं चाहीदियां, दे दिओ। ओ रोटी भी अल्लाह दे नां ते यतीमा ले चली गई, तीसरी रोटी कराई गई, ओ भी जदों पक के चंगेर चाई है, मारू फिर आवाज आई है, अली जी अल्लाह दे नां ते रोटी दे दे, तेरे बूवे ते असीर आया है, ओ भी दे दित्ती गई। किवें वक्त गुजरे होण गए, किवें गुजरे होण गए टाइम, कईयां दिनां तों बाद रोटियां पकियां, अपने लाल भी भुखे, अली भी भुखा, फातिमा भी भुखी, इनू कहिंदे जे अल्लाह दी कदर रब दे नां ते तिन्ने कुर्बान कर छड़ियां, प्यारे हो फिर रब ने की कदर कीती, अल्लाह ने ओवे कुरान उतारिया जिवें जिवें अली ने रोटियां दित्तियां सन। कयामत तक कुरान पढ़ींदा रवेगा, अली दे तज़किरे भी होंदे रवेणगे। वयुतैमून तामा
ربه مسكينا ويتيما وأسيرا جڑا رب دی قدر کرے گا رب بڑا ہی قدردان ہارون رشید دی گل چلا رہا سی بصرہ تو ایک عورت بیوہ دیاں چھ بیٹیاں یتیم آج بہ گئی کمرے چ او پوچھیا ان دی بیگم نے بھائی تو کون ہے اس آخیا میں بادشاہ دی بیوی کیویں آئی ہیں میرا خامر ٹر گیا تو میں تو کما نہیں سکتی ایک عورت ہاں باہر کیویں جاواں گی بچیاں یتیم ضرور ہیں پر حیا دار بھی ضرور ہیں تو میں انہوں نے کیویں کسی دے برتن دعا کے ہو سکتا ہے کہ لوگوں کے ایمان کیسے ہو میں تو میں بیٹیاں دی عزت ویران کر کے پیسے لواں یہ میرا شیوا نہیں ہے تواڈے کول آئیاں اللہ دے ناں تے میری بیٹیاں دا حکومت الو وظیفہ لا دیو وظیفے دا جا مطالبہ ہویا تے او آندی ہے کوئی گل نہیں او آ جائے گا تے میں تھانوں پیش کر دیاں گے تے امید ہے کہ تیرا کام ہوئے گا کیونکہ رب نو میرا بندہ بڑا بندہ ہے سبحان اللہ نہ منیا جی سبحان اللہ کوئی یار اور زبان اللہ بھی اوکھا ہویا کھلے یہ بھی اللہ دی قدر ہے جڑا بندہ ایک باری پڑھ دینا سبحان اللہ مشرق تو مغرب تک رب نیکیاں دا خلا بھر دیندا ہے اللہ مانا اللہ تو پاک اللہ دا میں بھی کر دیاں گا تینو گناہ تو پاک پر تھوڑے کول پہلے گناہ کوئی نہیں گنہ گار تھا کہ اللہ بول بھی ہویا نا تو اسی تو صوفی سنا اللہ دی لڑی چو ولی لاؤ باہر آنا ایک نوجوان آیا تے گھر وچ داخل ہو گیا بغیر کھڑکائے دے کنڈا انہیں بوکے کڈے بوکے دا پتا جے پانی کڈیا کھوئی چوں اج دی اینا جواناں نوں کوئی نہیں سانوں وڈیاں نوں پتا ہے بوکے ہوندے آ کھوئی چوں پانی کڈیا تے سارے ویڑے تروں چڑیا پھر کمرے جا کے بہ گیا او جڑی مسافر عورت آئی آئی حیا دار بڑی آئی تے پردے دار بھی بڑی آئی تے غریب بھی او غریب آئی پر بے حیا نہیں آئی غریب ہونا کوئی گل نہیں ہو سکتا پر بے حیا ہونا بڑا گناہ ہے یہ نہیں ہونا چاہیے او آدھی تیرے سامنے ایک نوجوان آیا او آپے پانی کڈ کے تھوڑے گھر دا نوکر تے او پانی چھڑک رہا سی تے بھاویں جڑا بھی شریف ہے قرآن دا پردہ کرو تو کیوں نہیں پردہ کیتا اس آخیا کرما لیے اے نوکر نہیں اے بادشاہ وقت ہے تے میرا بندہ ہے تے میں کی پردہ کراں اچھی بول اچھی اے تے بادشاہ اس نے نوکر نہیں رکھے ہو یہاں دا جتنا پیسہ نوکراں نوں دیاں گا وہ سارا غریباں نوں دیاں گا ما قدر اللہ یہ میں چھڑ گیا اس گل نو یہ تو نہیں مکنی پرسوں بھی اگلی گل قدر کرن والے دنیا تے گھٹ ہیں بھائیو اللہ اللہ تا آپ سارے کہہ دینا نا اتنی جدو گل ہوئی وہ تو بڑی خوش ہوئی اندا مطلب ایڈا سادہ بندہ ہے تے ایک گل تو پریشان ہو گئی کہ جڑا نوکر نہیں رکھ سکدا انہیں کی دینا کہ نہیں اے صداقت سخاوت بڑی کرنا چاہندا ہے آندا پیسہ نہیں دینا کسے نوں میں اللہ تعالیٰ دے راہ تے غریباں نوں دیاں گا اس عورت نوں بلایا کہ کون آئی ہے اکھے بصرہ دے وچوں ایک غریبنی آئی ہے چھے یتیم بچیاں دی ماں ہے آ بیوہ ہو گئی ہے کمان والا دے قبراں نوں چلا گیا ہے تیرے بوئے تے آئی ہے بہت امیداں لے کے میں لگتا ہے بچے تھک گئے تو تسی بھی تھک گئے سو ادھے ادھے تھک گئے تو ادھے ادھے نہیں تھک اللہ کا ہوں سارے نہیں تھکے چلو کوئی گل نہیں کوئی گل نہیں تھکیا میں بھی پیا مینوں بہانہ لبنا سی لب گیا اللہ کیتا ہوں آخری گل میری اس تو بعد اگے میں گل نہیں کراں گا تو جو کریا ہے انہیں بلایا اپنی بیوی نوں اے کیویں آئی ہے کہ یتیم بچیاں دی ماں ہے
आदि मेरिया बच्चिया किसी के घर च नहीं जान गियां ते मैं वजीफा लवाना चाहनी हाँ बादशाह कोलू। उन्हें आखिया बुला उन्हों परदे दे विच बुला परदा करके आवे परदा करके आई। उन्हें आखिया वड्डी बच्ची का नाम दसो ते मैं ऐसा वजीफा लाण लगा अगर मैं मर भी गया तो थानू सरकारी तौर पर थोड़े घर वजीफा पहुँचता रहेगा ता हयात। उन्हें आख्या जी किन्ना वजीफा लावा। उन्हें आख्या 500 दिरम। उन्हें लाया 1000 दिरम। वड्डी बच्ची का फिर दूसरी बच्ची का भी 1000 इवें लांदा गया लांदा गया लांदा गया आखिरी बेटी बच गई। ओ जदो बच्ची का वजीफा 1000 लग जाता है तो आँधी है जज़ाकुमुल्लाहु खैरा जज़ाकुमुल्लाहु खैरा। वह इवें पढ़ती जा रही है वजीफा लगता जा रहा है वह पढ़ती जा रही है वजीफा लगता जा रहा है। आखिरी बेटी का नाम नहीं लिखा गया क्या बात है हारून रशीद बादशाह दी तू बड़ा सखी है ते कमाल बंदा है। कलम रुक गई। ओ आंदा है हुण जिन्ना दे वजीफे लग गए ओ कटने कोई नहीं ते जिंदा नहीं लग्या उहदा लाणा कोई नहीं ते पै सारे बच्चियां दे पैसे त्रोड़ मरोड़ के उस बच्ची का भी वजीफा पे बना लवी। उस आख्या की गलती हुई है। उस आख्या मैं तो रब की तरीफ वास्ते तेनू पैसे दे रहा सी तू अल्लाह दी तरीफ छड़ के मेरे गुनहगार की तरीफ करनी है मैनू तो रब की कदर है मैनू अपनी कदर नहीं है। आहा मां कदर अल्लाह اللهم صل على محمد। اچھا میں دعا دیون لگا مینو ڈیمانڈ بھی اما جان دی بھی آئی تے جنہ نے کھانا دیتا ہے بڑا اچھا پر تکلف انہ دے برکا دی تھانوں بھی میں سارے بھائیوں نو دعا دینا چاہنا کی اور میری تو اینک تو بغیر جس نہیں عبداللطیف صاحب اللہ دے بندے فوت ہو گئے تے دعائے مغفرت ٹھیک ہے جڑے فوت ہو گئے میں سب واسطے کراں گا تے دعا تو پہلے نا ایک ذہن بنا لو یا رون والا منہ بنا لو تے یا روئی پو رو پو تے پھر بھی گل بن جائے گی ایک قطرہ نکلے گا آنسو دا اللہ بھی دعاواں قبول کر لے گا تو تیری آنکھ تے جہنم ساری ٹھنڈی ہو جائے اللہ سمندر سارے مل جان ایک انگارا ٹھنڈا نہیں ہو سکتا آنکھ دا ایک قطرہ ساری آگ ٹھنڈی ایڈا قطرہ اہم ہے اے آنکھ دا اللہ تو ڈر کے رو پو تو یا رون والا منہ بنا لو اللہ نے پھر بھی ترس آ جاتا اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد والهكم اله واحد لا اله الا هو الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الف لام ميم الله لا اله الا هو الحي القيوم اللهم إني أسألك بأني أشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد اللهم اشف مرضنا ومرض المسلمين اللهم اشف مرضنا ومرض المسلمين اللهم عافنا في بدننا اللهم عافنا في بصرنا اللهم عافنا في سمعنا لا إله إلا أنت اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء
اللهم رحمتك نرجو فلا تكلنا الى انفسنا طرفة عين واصلح لنا شاننا كله لا اله الا انت یا اللہ جتنے آئے اس پروگرام دے اندر سب دا آنا قبول فرما اللہ سب دی خیر فرما سب بھائیاں نوں دکھاں تو محفوظ فرما پریشانیاں تو محفوظ فرما اللہ جنہ دے گھراں دے اندر جوان بچیاں بیٹھیاں جلدی تو جلدی اچھے مقول گھر نصیب فرما اللہ جو بچیاں اپنے گھراں نوں چلیاں گئیاں ساری عمر سوریاں تے سکھ نصیب فرما اللہ جنہاں بچیاں نوں سکھ بھی دتے نہیں گھر بھی دتے نہیں اللہ انہاں نوں نیک اولاد عطا فرما اللہ جن دے کول اولاد کوئی نہیں نیک اولاد عطا فرما اللہ جن دے کول بچیاں کوئی نہیں بچے ہی بچے نے اللہ انہاں نوں بیٹیاں عطا فرما اللہ جن دے کول بیٹے ہی بیٹے نے بیٹیاں بھی دے اللہ جن دے کول بیٹیاں ہی بیٹیاں نے بیٹے بھی عطا فرما یا اللہ انہاں دے مقدر بھی ٹھیک فرما اللہ بیٹیاں دو دو دفعہ کھاندیاں نہیں اٹھ کے رات نوں صرف ماپے پریشان ہیں کہ بچیاں دے مقدر اللہ میرے سونے نبی نے پتھر کھا لے روئے نہیں جدو بیٹی نوں دکھ ہویا پھر چپ ہوئے نہیں اللہ کسے دی بیٹی نوں شالا دکھ نہ پہنچے جندی بیٹی سکھی اندے ماں باپ سکھی جندی بیٹی دکھی ماں باپ دکھی اللہ معاشرہ تیڈا خراب ہو گئے بیٹیاں تو دتیاں آج دے دور وچ بیٹی نو طلاق ہو گئی ہے کہ تو ایڈی منوس ہے کہ تو بچیاں جمدی پئی یا اللہ انہاں غریبڑیاں نو بیٹے بھی دے تے بیٹیاں بھی دے یا اللہ بے گناہ بچیاں نو اج دا معاشرہ طلاقاں دے کے تباہ کر رہے سونے اللہ بیٹیاں دے مقدر سونے بنا اللہ بیٹیاں نو نیک اولاد عطا فرما اللہ جندہ ماں باپ زندہ ہے صحت والی ایمان والی عزت والی لمبی عمر عطا فرما اللہ جندہ ماں باپ فوت ہو گیا ہے اودی قبر نو جنت دی کیاری بنا یا اللہ جندہ ماں باپ فوت ہو گیا ہے اودی قبر نو جنت دی کیاری بنا یا اللہ یا اللہ گنہگار بڑے آئے خطا وار بڑے آئے سیاکار بڑے آئے پر تیری رحمت امیدوار بھی بڑے آئے اللہ بول کے گناہ ہو گئے جان بوجھ کے گناہ ہو گئے یا اعلانیہ گناہ ہو گئے یا چھوٹے ہو گئے یا بڑے ہو گئے اللہ ہو گئے اقراری مجرم ہے سارے دے گناہ معاف فرما اللہ میرے سارے بھائیاں دے سارے گناہ معاف فرما اللہ معافی منگنا ساڈی شان ہے معاف کرنا تیری شان ہے اللہ اسی اپنی شان دے مطابق تیرے اگے منتاں کر کے سوال کرنے ہیں سارے بھائیاں دے سارے گناہ معاف فرما اللہ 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 جڑا بیمار ہے شفائے کاملہ جلاتا فرما اللہ جو مریض ہو گیا ہے انہوں شفا عطا فرما کوئی دل دا مریض ہے شفا عطا فرما کوئی دماغی مریض ہے شفا عطا فرما اللہ کوئی روحانی بیمار ہے شفا عطا فرما کوئی جسمانی مریض ہے شفا عطا فرما اللہم اشف کل مریض ہر مریض نو ہر بیماری تو شفا عطا فرما اللہ مولانا معین الدین لکھوی زندہ نہیں رہے اللہ مولانا معین الدین لکھوی نہیں رہے اللہ مولانا شمعون بلوچ صاحب نہیں رہے اللہ مولانا
यहिया अजीज मुहम्मदी मीर मुहम्मदी नहीं रहे, अल्लाह शरीफ इलाहाबादी नहीं रहे, अल्लाह शेखुल कुरान मुहम्मद हुसैन साहब नहीं रहे, अल्लाह हाफिज अब्दुल्ला शेखपुरी नहीं रहे, अल्लाह शाह अब्दुल गनी का मौकी वाले नहीं रहे, अल्लाह हबीबुर रहमान यजदानी नहीं रहे, खतीब मिल्लत अलामा एहसान इलाही जहीर नहीं रहे, हाफिज मोहम्मद गोंदलवी नहीं रहे, हाफिज अब्दुल मनान वजीराबादी नहीं रहे, हाफिज अब्दुल मनान नूरपुरी नहीं रहे। या अल्लाह एक दिन साडा भी चलान हो जाएगा, मरना जरूर है रहना असी भी नहीं, पर मेरी आज जाना अपील है, अल्लाह तू आप आख्या है कि मैं मुसाफरां दी दुआ नू सुनना, अल्लाह मैनू 35 साल हो गए सफर कर दिया, अल्लाह साडी पुकार नू सुन ले, साडी दुआ नू सुन ले, अल्लाह मरना जरूर है पर कलमे वाली मौत नसीब फरमा, मरना जरूर है पर कुरान वाली मौत नसीब फरमा, मरना जरूर है पर सजदे वाली मौत नसीब फरमा, मरना जरूर है।